माशाल्लाह हरम के बाहर पहुंच चुके हैं, तकबीरात का सिलसिला शुरू हो चुका है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। मैं इस वक्त मौजूद हूँ गज़ा खबरी की तरफ से आया हूँ, मस्जिद जिन वाली साइड से। तो ये है फर्स्ट रिंग रोड मेरे सामने, ये मस्जिद अल हरम के साथ ही ये फ्लाईओवर, वहाँ मैं पहुँच चुका हूँ। इससे आगे फिर जो एरिया है सवा मरवा वाला एरिया, वो शुरू हो जाता है। तो हुजाजी कराम की बहुत बड़ी तादाद अभी पहुँच चुकी है, ये देख रहे हैं, ये हुजाजी कराम है जो कि पहुँच चुके हैं यहाँ पर। सुभान अल्लाह, ये देखें, ये सभी हाजी एहराम की हालत में इस वक्त पहुंच चुके हैं हम हरम में। यहाँ अगर अपना तवाफ अदा करेंगे, अभी इनकी जो इनकी कुर्बानी इन्होंने करनी है वो भी अभी बाकी है। कुर्बानी ये खुद नहीं करते बल्कि पैसे किसी को दे देते हैं, किसी बैंक वाले को या किसी भी शख्स को, वो इनकी जब कुर्बानी हो जाती है, जो भी इनका जानवर हज़ीबा हो जाता है, तो उसके बाद ये बाल कटवाएँगे तो फिर एहराम खोल लेंगे। सुभान अल्लाह, ये देखें बहुत बड़ा हजूम इस वक्त मस्जिद अल हरम की तरफ जा रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो जो हाजी हैं इनकी ईद की नमाज़ नहीं होती, हम लोग जो हैं बाकी वो ईद की नमाज़ अदा करेंगे ईद उल अज़हा की। जो हाजी हैं इनकी ईद की नमाज़ नहीं होती, इनका हज का खुतबा होता है, वो ये कल सुन चुके हैं। आज हमारी ईद उल अज़हा की नमाज़ है, हम वो अपनी नमाज अदा करेंगे। तो माशाल्लाह क्या ही खूबसूरत मंज़र है मस्जिद अल हरम में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये आप देख रहे हैं कितना बड़ा क्राउड है मस्जिद अल हरम में, काफ़ी ज़्यादा रश है इस वक्त मस्जिद अल हरम में। आपको मैं दिखाता हूँ कहाँ से हुजाज इकराम बाहर निकल रहे हैं, ये देख रहे हैं, वो देखें, ये हुजाज इकराम यहाँ से बाहर निकल रहे हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। फजर की नमाज के साथ ही तकबीरात शुरू हो चुकी हैं, जैसे ही सूरज तलू होगा, तलू होने के साथ ही जो है ईद की नमाज की तैयारी शुरू हो जाएगी। तलू होने के कुछ देर बाद ही जो जमात होती है ईद की, वो खड़ी कर दी जाती है, फिर खुतबा होता है, खुतबा ईद उल अज़हा होगा जमात के बाद। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, ये देख रहे हैं कितनी बड़ी तादाद मस्जिद अल हरम की तरफ जा रही है। आज ईद उल अज़हा का दिन, खूबसूरत दिन मस्जिद अल हरम से।
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. یہ دیکھیں یہاں سے حجاج اکرام جو ہے اپنی طواف کعبہ سعی وغیرہ ادا کرنے کے بعد یہاں سے باہر نکل رہے ہیں. یہ سامنے ہے مروہ کا ایریا یعنی مروہ گیٹ, جہاں سے حجاج اکرام اپنی سعی کرنے کے بعد باہر نکلتے ہیں. اور یہ ہے کنگ عبداللہ ایکسٹینشن میرے سامنے, کنگ عبداللہ ایکسٹینشن کا خوبصورت منظر. سبحان اللہ, یہ دیکھیں مسجد الحرم کا خوبصورت منظر. یہ حاجیوں کی بہت بڑی تعداد, نمازیوں کی بہت بڑی تعداد مسجد الحرم میں داخل ہو رہی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس دفعہ جو غلاف کعبہ ہے, حالانکہ وہ نو ذی الحجہ کو جس دن خطبہ ہوتا ہے حاج کا وہ تبدیل کر دیا جاتا ہے, لیکن اس دفعہ نہیں کیا گیا. شاید پتہ نہیں کیا وجہ ہے, تیار نہیں ہوا یا کیا بنا ہے اس سال, لیکن ابھی تک جو ہے تبدیل نہیں کیا گیا. سنا جا رہا ہے کہ یکم محرم کو جو ہے اسے تبدیل کیا جائے گا, یکم محرم کو اس کو تبدیل کیا جائے گا. ماشاءاللہ یہ مسلسل حجاج اکرام, عمرہ زائرین اور نمازی حضرات مسجد الحرم کی طرف جاتے ہوئے, اور اس طرف سامنے خانہ کعبہ بھی ہیں. سبحان اللہ, یہ دیکھیں خوبصورت منظر مسجد الحرم. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ جو راستہ ہے یہ کنگ فہد جو ایکسٹینشن ہے اس کے اندرونی حصے کی طرف جاتا ہے, اور یہ والا صحن کی طرف جاتا ہے. تو میں نے اپنی عید الفطر کی نماز بھی صحن میں ادا کی تھی, تو چلو یہ نماز بھی صحن میں ہی ادا کرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جی تو یہاں تھا کہ ویڈیو, امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ نیو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے. مجھے دیجیے اجازت, خدا حافظ.